बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं M2M उर्दू प्रोग्राम है जमहूर की आवाज़। पिंडी के कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा ने इंतखाबी नताइज तब्दील करने की ज़िम्मेदारी कबूल की, इस्तीफ़ा दिया और उसके बाद उन्होंने कहा जी उनको कचहरी चौक पे फांसी दे दी जाए। 10 दिन बाद ज़मीर क्यों जागा? फिर इनके ताल्लुकात तहरीक इंसाफ से, प्रॉपर्टी माफिया से, अरबों रुपए के स्कैंडल में मुलव्वस, और फिर सबसे बड़ी बात कि अपनी गर्लफ्रेंड के साथ ये जो सेंटोरस के अपार्टमेंट्स हैं वहाँ पे भी कुछ मामलात लोगों की नज़र में हैं। और फिर पंजाब के नामज़द वज़ीर आला मियाँ असलम इकबाल, जो कि PTI की तरफ से नामज़द है, उनके साथ खुफिया मुलाकात करना और उस खुफिया मुलाकात के अगले ही दिन इदारों पे इल्ज़ामात लगाना, इलेक्शन कमीशन पे लगाना, चीफ जस्टिस पे लगाना और ये कहना कि मैंने हारे हुओं को जितवा दिया है और जो जीते हुए थे वो हरा दिए गए हैं, मेरा ज़मीर मुझे मलामत करता है। तो ये ज़मीर 9-10 दिन बाद क्यों जागा? और अब तो हनीफ अब्बासी ने उनकी दिमागी सलाहियत, दिमागी सेहत पर भी सवालात उठा दिए हैं, ख़ास तौर पर राणा सनाउल्लाह ने भी, और कहा कि उनका जो है वो चेकअप होना चाहिए। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जो हमने इकट्ठी की वो आपके नॉलेज में ला देते हैं ताकि आपको तस्वीर का दूसरा रुख भी मालूम हो। सारा दिन आज मीडिया पे चट्ठा साहब ही चलते रहे, उनकी गुफ्तगू चलती रही, लेकिन अब तस्वीर का दूसरा रुख भी सुन लें। जिनका आज ज़मीर जागा है, लियाकत अली चट्ठा, इनकी जी बहू जो हैं वो बरतानवी शहरी हैं और PTI से उनका ताल्लुक़ है। लंदन में PTI के जितने भी मुजाहरे इदारों के ख़िलाफ़, फ़ौज के ख़िलाफ़, रियासत के ख़िलाफ़ होते हैं, उसमें वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं। और इनके बेटे जब लंदन से वापस आए लियाकत चट्ठा के थोड़े दिन पहले, तो इन्होंने धूमधाम से उसकी शादी की और करोड़ों रुपए उसके ऊपर खर्च किए गए। और लंदन पलट बेटे और PTI कारकुन की जो बहू थी, जो PTI की कारकुन है वो इनकी बहू है, उसकी शादी पर जो करोड़ों रुपए के अखराजात किए गए उसके हवाले से भी कहा जा रहा है कि मुबैना तौर पर ये मियाँ असलम इकबाल और मियाँ मुश्ताक ने अदा किए। मियाँ मुश्ताक अल रहमान गार्डन वाला, जो आजकल एक निजी TV का भी मालिक है, और कहा जाता है कि असल में मियाँ असलम ही अल रहमान गार्डन का मालिक है, आगे उसने मियाँ मुश्ताक को किया हुआ है। PTI का जब दौरे हुकूमत था तो इसी लियाकत अली चट्ठा को पहले DG पंजाब हाउसिंग मुकर्रर किया गया और वहाँ पर भी इनके ऊपर करप्शन के, माली फ्रॉड के इल्ज़ामात लगे, बड़े संगीन नोयत के, जिसकी तहकीकात भी की गई थी और फिर फाइल एंटी करप्शन में उधर उधर कर दी गई। बाद अज़ां चूँकि ये हो गए थे उस्मान बुज़दार के करीब, तो बाद अज़ां इनको जो है वो सेक्रेटरी हाउसिंग जनूबी पंजाब मुकर्रर कर दिया गया, जिसके बाद इसके ताल्लुकात उस्मान बुज़दार के साथ मज़ीद गहरे हो गए, क्योंकि पहले ये चीफ कमिश्नर DG खां भी फिर उनको मुकर्रर किया गया उस्मान बुज़दार की जानब से। और अभी रिटायरमेंट से चंद हफ्ते पहले ज़मीर का जागना, क्योंकि मार्च में इनकी रिटायरमेंट है, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान तो है। फिर जिस तरह मैंने कहा कि जो उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस PSL के हवाले से करनी थी वो तो उन्होंने नहीं की, उल्टा उन्होंने ये इस किस्म के इल्ज़ामात लगा दिए। तो खुफिया मुलाकातें की उन्होंने, एक बड़े बिज़नेस टाइकॉन के साथ, इनका प्रॉपर्टी का बिज़नेस है, एक बड़ी हाउसिंग सोसाइटी से 20 अरब रुपए मुबैना तौर पर मांगने के इल्ज़ामात भी हैं। फिर उस प्रॉपर्टी टाइकॉन और कमिश्नर रावलपिंडी के दरमियान जो मरासम है वो भी कोई ढकी छुपी बात नहीं है। और इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस से कबल PTI के नामज़द वज़ीर आला मियाँ असलम इकबाल और कमिश्नर रावलपिंडी की खुफिया मुलाकात होती है।
اور اسی پھر ملاقات کے دوران جو الرحمان گارڈنز نامی جو پراپرٹی بزنس ہے اس میں بھی لیاقت چٹھا کی بتایا جاتا ہے کہ پارٹنرشپ بھی ہے اور سینکڑوں فائلز بھی موجود ہیں جو ان کے نام پر ہیں۔ اصل میں فرنٹ پر میاں مشتاق اور مالک میاں اسلم اقبال ہیں۔ تو یہ ساری جو باتیں ہیں، یہ جو حقائق ہیں، اس کو بھی سامنے رکھا جانا بہت ضروری ہے۔ ملک میں پہلے ہی عدم استحکام ہے اور بغیر کسی ثبوت کے، بغیر دستاویز کے اس قسم کے الزامات لگانا کہ میں نے پنڈی کی تمام جو نشستیں تھیں 13 کی 13 پنڈی ڈویژن کی وہ ہروا دی ہیں پی ٹی آئی والوں کو اور جتوا دی ہیں نون لیگ والوں کو، اور ابھی بھی ٹھپے لگائے جا رہے ہیں، جبکہ الیکشن کمیشن نے ان کے تمام تر الزامات کو مسترد کر دیا۔ اور جب تک یہ ویلاگ آپ تک پہنچے گا تو الیکشن کمیشن کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ حد تک عزت کا ان کو نوٹس بھیجا جائے گا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز ججز صاحبان، چیف جسٹس آف پاکستان پر الزام تراشی کی گئی ہے۔ ان محترم ججز کا بھی ایک اجلاس جاری ہے، وہ ان کو نوٹس جاری کریں گے یا پھر آج خود نوٹس لیں گے اس معاملے کا، کیونکہ چیف جسٹس کی ذات کو براہ راست نشانہ بنایا گیا۔ پھر یہ ایک سازش ہے اور ان کے ایک جو قریبی عزیز ہیں تحریک انصاف کے ٹکٹ پر آزاد حیثیت میں لڑے احمد چٹھا، وہ جیت گئے، وہ بھی پی ٹی آئی کے ہیں، ان کے ساتھ بھی ان کے تعلق اور مراسم کی خبریں جو ہیں وہ عام ہیں۔ تو ابھی چونکہ انہوں نے ریٹائرمنٹ لینی ہے تو اس کے بعد ان کے کچھ سیاسی عزائم ہیں، یہ کوئی بڑا عہدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں پی ٹی آئی میں، اور آج جو انہوں نے کیا سارے کا سارا ڈرامہ اسی وجہ سے رچایا تاکہ یہ عمران خان کی نظروں میں ہیرو بن سکے۔ بیوروکریسی کے اندر اس نے تقسیم تفریق کی کوشش کی ہے اور اپنے آپ کو بڑا باضمیر ثابت کیا ہے۔ کہہ رہا تھا کہ میں خودکشی کرنے لگا تھا، لیکن میں نے کہا قوم کے سامنے حقائق لائیں۔ قوم کے سامنے حقائق تو آنے چاہیے تھے 9 فروری کو ہی آ جاتے اگر 8 فروری کو الیکشن ہوا تھا، لیکن وہ نہیں آئے، کوئی شواہد نہیں دیے، صرف ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دیا اور ملک کے اندر ایک نئی بحث، ایک نیا پنڈورا باکس، ایک نیا کٹا جو ہے وہ کھول دیا گیا۔ لیکن اس کے پیچھے پی ٹی آئی ہے، وہ عناصر ہیں، وہ مافیاز ہیں جو ملک میں استحکام نہیں چاہتے، صرف وہ اقتدار چاہتے ہیں اور ہر قیمت پر چاہتے ہیں۔ اس وجہ سے وہ باقی سب کو جو ہے وہ چور ڈاکو پتہ نہیں کیا کچھ گردانتے، خود کو صحیح کہتے ہیں۔ ملک کو کسی بحرانوں کی طرف دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ اس کی انکوائری کا آرڈر کر دیا گیا ہے پنجاب حکومت کی جانب سے، جو بھی اس کی حقیقت ہوگی کھل کر سامنے آ جائے گی، لیکن یہ مصوف کے جو اپنے کارنامے تھے وہ میں نے آپ کو گنوا دیے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔